अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-यौम यौमुल खमीस 22 शव्वाल 1445 हिजरी। आज जुमेरात का दिन है, मई की 2 तारीख 2024। इंशाल्लाह अब हम अपनी कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरह मुजादिला आयत नंबर 8 से इंशाल्लाह शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अलम तरा, क्या आपने नहीं देखा, इलल लज़ीना, उन लोगों के तरफ, नूहु अनिन नजवा, मना किए गए सरगोशी से, सुम्मा यऊदूना, फिर वो वही करते हैं, लिमा नूहु अनहु, जिससे उन्हें मना किया गया। वयब वयब वयतनाजौना बिल इस्मी, और वो सरगोशी करते हैं गुनाह में, वल उद्वानी, और सरकशी में, व मासियतिर रसूली, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी में। व इज़ा जाऊ का, और जब वो आपके पास आते हैं, हय्यू का, आपको सलाम करते हैं, बिमा लम युहयी का बिल्लाह, उस तरीके से या उन अल्फाज से जिन अल्फाज से अल्लाह ताला ने आपको दुआ नहीं दिया। वो यक़ूलूना, और वो कहते हैं, फी अनफुसिहिम, अपने नफ्सों में, लौला युअज़्ज़िबुन अल्लाहु, क्यों नहीं हमें अजाब देता अल्लाह, बिमा नक़ूलु, उस पर जो हम कहते हैं, हस्बुहुम जहन्नम, उनके लिए काफ़ी है जहन्नम, यस्लौनहा, वो उसमें दाखिल किए जाएंगे, फबीसल मसीर, सो कितना ही बुरा है ठिकाना। क्या आपने उन लोगों को नहीं देखा जिन्हें सरगोशी करने से मना किया गया था, लेकिन वो फिर वही काम करते हैं जिससे उन्हें मना किया गया था। और वो जो सो सर यानी वो क्या था, वो कि वो बाहम गुनाह के काम में और सरकशी में और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी में सरगोशियां करते थे। और जब वो आपके पास आते हैं तो आपको उन अल्फाज से सलाम करते हैं जिन अल्फाज से अल्लाह ताला ने आपको जो सो दुआ नहीं दी, या जिन अल्फाज का अल्लाह ताला ने हुक्म नहीं दिया। और वो कहते हैं अपने दिलों में, अपने नफ्सों में ये बात करते हैं कि क्यों नहीं हमें अल्लाह ताला अजाब देता उस पर जो हम बात करते हैं या जो हम अमल करते हैं, उस पर हमें क्यों गिरफ्त नहीं करता। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि उनके लिए जहन्नम काफ़ी है, वो उसमें डाले जाएंगे, और वो बुरा ठिकाना है। यानी इसमें जो कहा जा रहा है, इसके पसे मंज़र में क्या है कि ख़ास तौर पे मदीने में जो यहूदी, बहुत सारे यहूदी थे और वहाँ पर मुनाफिकीन भी थे। तो वो करते क्या कि जब कभी मुसलमान साहबा इकराम जो सो किसी रास्ते से गुजर रहे होते या कहीं से गुजर रहे होते, तो वहां पर वो आपस में इस तरीके से एक दूसरे के सरगोशी सरगोशी क्या कहते हैं, आहिस्ता आहिस्ता बात करना, एक जगह पर कानाफूसी करना जिसको कहते हैं ना। तो इस तरीके से वो कानाफूसी करते कि सहाबा इकराम जब वहां से गुजर रहे होते तो उनको ये वो तासुर होता कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये हमारे खिलाफ कोई साजिश कर रहे हैं, या कोई ऐसा तो नहीं है कि मुसलमानों के किसी लश्कर के ऊपर जो सो कुफारों ने हमला कर दिया और उनको नुकसान पहुंचा दिया और उसकी खबर इनको मिल गई है। यानी मुसलमानों के खिलाफ इन लोग कोई साजिश कर रहे हैं या मुसलमानों को तकलीफ देने की बातें कर रहे हैं। तो इस तरीके से मुसलमान जब उनको देखते तो घबरा जाते, परेशान हो जाते। जब ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको मना कर दिया, यहूदियों को और मुनाफिकीन वगैरह को कहा कि खबरदार तुम इस तरीके के सरगोशियां नहीं करना। तो कुछ अरसा तो खामोश रहे, उसके बाद दोबारा वो काम करना फिर से शुरू कर दिया। यानी जब कभी मुसलमानों को आता जाता देखते तो इस तरीके से आपस में सरगोशियां करते, जिस पर मुसलमान जो सो घबरा जाते, परेशान होते कि कहीं ये हमारे खिलाफ कोई साजिश तो नहीं कर रहे हैं, कहीं मुसलमानों का कहीं पर कोई नुकसान हुआ है और इनको उसकी खबर मिल गई है। तो इस तरीके के बुरे आमाल कर रहे होते। तो उसी का यहाँ पर अल्लाह ताला जिक्र कर रहे हैं कि वो लोग जिन्हें मना किया गया था तो दोबारा वो गुनाह का काम करना शुरू कर देते हैं, और वो सरगोशी में जो सो वो गुनाह के काम और जो सो सरकशी और नबी की नामासियत के लिए सरगोशियां कर रहे होते हैं। और एक गुनाह, दूसरा गुनाह ये है कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में आते हैं तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन अल्फाज से सलाम करते हैं जो अल्फाज साबित नहीं है या अल्लाह के तरफ से वारिद नहीं है। और वो क्या है
جب خاص طور پہ یہودی لوگ جو سو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مجلس میں آتے یا کہیں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے گزرتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے السلام علیکم، یعنی تھوڑا سا الفاظ کو بگاڑ دیتے اور اس کے معنی کہیں سے کہیں نکل جاتے. السلام علیکم یعنی تم پر موت ہو، اس طریقے سے وہ الفاظ جو سو بیان کرتے. تو اللہ تعالیٰ اسی کا یہاں پر ذکر کر رہے ہیں کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب ملاقات کرتے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے تو ان الفاظ سے سلام کرتے جس جو اللہ نے حکم نہیں دیا، یا اللہ تعالیٰ نے ان الفاظ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دعا نہیں دی، تو یہ الفاظ وہ استعمال کرتے. جبکہ ہونا کیا چاہیے تھا؟ السلام علیکم یا السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اس طریقے کے الفاظ جو سلام کے ہیں، سام نہیں. سام کے معنی ہوتے ہیں موت، سلام کے معنی ہوتے ہیں سلامتی. تو تھوڑا سا الفاظ کو بگاڑ کر اور تھوڑا سا بدل کر وہ اپنی تعصب کو، اپنے اندر جو نفرت تھی اس کو اظہار کرنے کی کوشش کیا کرتے تھے. اسی کا یہاں پر ذکر کیا جا رہا. اور اس کے بعد کیا کرتے؟ ہٹ درمی کیا ہے کہ جب ان کو پتا تھا کہ ہم جو مقصد ہمارا ہے السلام علیکم کہہ کر نبی پر بددعا کے طور پر ہم کہہ رہے ہیں، تو اس کے باوجود بھی کیوں ہم پر اللہ تعالیٰ عذاب نہیں نازل کرتا؟ یعنی وہ یہ کہتے، یہ تعجب کرتے کہ ہم نے تو نبی کو بددعا دی ہے اور اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ ہماری گرفت کیوں نہیں کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ کیوں ہمیں ڈھیل دیا ہوا ہے. مطلب یہ ہے کہ یہ وہ سوچتے تھے کہ اگر یہ واقع اللہ کے نبی ہے اور ہم نے ان کے اوپر بددعا کی تو اللہ تعالیٰ ہماری گرفت کرے گا، ہمیں سزا دے گا. لیکن اس کے برعکس میں اللہ تعالیٰ ان کی گرفت نہیں کر رہا تھا، انہیں ڈھیل دیا ہوا تھا. تو وہ اسی کو جو اپنے دلوں میں کہتے اور سوچتے کہ کیوں اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے گناہ پر یا ہماری اس غلطی پر سزا نہیں دے رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ان کے لیے کافی ہے جہنم جس میں وہ داخل کیے جائیں گے. ٹھیک ہے، دنیا میں اللہ تعالیٰ نے ان کی فوراً گرفت نہیں کی ہے، اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ہمیشہ بچے رہیں گے، ایسا ہرگز نہیں ہے. ان کا تو ٹھکانہ جہنم ہے اور وہ بہت ہی برا جگہ ہے. مطلب کیا ہے کہ دنیا میں اگر اللہ نے ان کو وقتی طور پر اگر نہیں پکڑا، اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ہمیشہ کے لیے بچ گئے ہیں، بلکہ حقیقت میں جو اللہ تعالیٰ نے ان کو دنیا میں نہیں پکڑا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو بڑی سزا کے لیے اللہ تعالیٰ نے انتظار کر رہا ہے کہ جب وہ جہنم میں ان کو ڈالا جائے گا. تو اس طریقے سے یہودی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کو جب بھی سلام کرنے کی کوشش کرتے تو سلام کو بگاڑ کر السلام علیکم کہتے. اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو کہا تھا کہ جب کبھی یہ یہودی اگر تمہیں سلام کرے تو وعلیکم کہہ دیا کرو. یعنی وعلیکم سے مطلب تم پر بھی، اگر اس کا ارادہ سلام کرنے کا ہے تو اس کے لیے ٹھیک ہے تم پر بھی سلام ہو، لیکن اگر اس کا ارادہ برا ہے، السلام علیکم کہہ کے تمہیں بددعا دینے کی کوشش کرتا، تو جب آپ کہہ دو گے کہ تم پر بھی، اس کا مطلب یہ کہ تم ہی پر جو سو موت ہو، اس کو لوٹا دیا جائے. جیسے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کا بھی یہ واقعہ مشہور ہے کہ ایک مرتبہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہیں بیٹھے تھے گھر کے سامنے یا اس طریقے سے، تو سامنے سے یہودی گزر رہا تھا اور اس نے جو سو اسی طریقے سے السلام علیکم کہہ دیا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بدلے میں وعلیکم کہہ دیا. جبکہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ جب سن لی تھی ان بات کو تو بہت ناراض ہوئی اور کہا کہ یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ کو بددعا دے رہا ہے اور آپ خاموش ہو گئے، یعنی اس کو پکڑ کے سزا دینا چاہیے تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور کہا کہ میں نے بھی اس کو پلٹا کے کہہ دیا ہے وعلیکم، یعنی تجھ پر بھی، یعنی اگر تو واقعی مجھے بددعا دینے کی کوشش کر رہا تھا تو وہ چیز تجھ پر ہی پلٹ کے آئے. تو اس طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پلٹا دیا تھا. تو یہی حکم اس زمانے میں جو سو مشرکین اور یہودی وغیرہ جب اس طریقے کے بری حرکت کرتے تھے تو اس پر یہ حکم تھا. ورنہ تو عام طور پہ اچھا کچھ لوگوں نے، آج بھی لوگوں نے یہی سمجھا ہوا ہے کہ مشرکین اور کفار اگر ہم کو سلام کریں تو ہم بھی ان کو وعلیکم ہی کہہ دیں. کچھ علماء نے اسی طریقے اس پر گئے ہیں، لیکن عام طور پہ جو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ جب کبھی تو کوئی تمہیں سلام کرے تو اسی جیسا یا اس سے بہتر انداز میں لوٹا دو. تو اس کے حکم کے مطابق جو صحیح بات لگتی ہے کہ اگر یہود و نصارہ ہو یا مشرکین ہو، اگر وہ نیک نیتی سے، کوئی برے ارادے سے نہ ہو اور اگر آپ کو سلام کریں تو آپ ان کو وعلیکم السلام کہہ سکتے ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، جیسے کہ کچھ علماء نے اس پر فتویٰ دیا ہے، واللہ عالم. تو بہرحال یہ معاملہ یہودیوں کا تھا جس کا اللہ تعالیٰ یہاں پر ذکر کر رہے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اذا تناجیتم، جب تم باہم سرگوشی کرو، فلا تناجوا بالاسم، تو تم سرگوشی نہ کرو گناہ میں،
वल उद्वानी और सरकशी में, व मासियत रसूली और रसूल की नाफरमानी में, व तनाजो बिल बिर्रि और तुम सरगोशी करो नेकी में, व तक़वा और तक़वा और परहेजगारी में, वत्तक़ुल्लाह और तुम डरते रहो अल्लाह से, अल्लज़ी इलैहि तुहशरून वो जिसके तरफ तुम्हें जमा किया जाएगा। तो इससे पहले यहूदियों का और मुनाफिकीन का जो बुरा अमल था वो जिक्र करके, उनकी बुराई को जिक्र करने के बाद अब अल्लाह ताला ईमान वालों को कह रहे हैं, ए ईमान वालों, जब तुम बाहम आपस में सरगोशियां करो तो खबरदार तुम गुनाह के काम में, सरकशी के काम में और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी में सरगोशियां ना करना, बल्कि तुम सरगोशी करो तकवे के कामों पर, नेकी के कामों पर, और या अल्लाह से डरते रहो वो जिसके तरफ तुम जमा किए जाओगे। यानी जो बुराई यहूदी और मुनाफिकीन करते थे, ए ईमान वालों तुम उसमें दाखिल नहीं होना, बल्कि जब कभी भी तुम आपस में गुफ्तगू करो और सरगोशी करो तो नेकी और तकवे के काम में करो, क्योंकि तुम याद रखो कि अल्लाह के तरफ जमा किए जाओगे और अल्लाह ताला उस पर हिसाब लेगा। इन्नमा नजवा इसके सिवा नहीं कि सरगोशी मिन शैतानी शैतान के तरफ से है, लियाजुन लजीना आमनु ताकि वो गमगीन कर दे ईमान वालों को, वलैसा बिज़ारिहिम शैअन और वो कुछ ना बिगाड़ सकेगा उनका, इल्ला बिइज़्निल्लाहि मगर अल्लाह के हुक्म से, व अलल्लाहि और अल्लाह ही पर, फल यतवक्कलिल मोमिनून बस भरोसा करना चाहिए मोमिनों को, ईमान वालों को। इसके सिवा नहीं कि सरगोशी यानी बुरे सरगोशियां वो शैतान की तरफ से है ताकि ईमान वालों को गमगीन कर दे, लेकिन वो उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकते सिवाय वो जो अल्लाह की इजाज़त से हो। और अल्लाह पर भरोसा करना चाहिए मोमिनों को, यानी अल्लाह पर तवक्कुल करना चाहिए, भरोसा करना चाहिए ईमान वालों को। यानी जो मुशरिकीन और कुफ़ार जो सरगोशियां करते हैं वो दर हकीकत में शैतान के बहकावे में आकर और शैतान के गलबे में आकर वो ये बुरी सरगोशियां कर रहे होते हैं ताकि ईमान वालों को तकलीफ पहुंचाए, उन्हें गमगीन करे, लेकिन वो उनको कुछ उनका बिगाड़ नहीं सकते सिवाय उतना जो कि अल्लाह ताला उन्हें इजाज़त दे या अल्लाह ताला के हुक्म से। यानी जो अल्लाह ताला ने उनके मुक़द्दर में लिख रखा है उतना तो उनको कुछ नुकसान पहुंचा सकते हैं, उसके अलावा वो उनका कुछ नुकसान नहीं कर सकते हैं। तो ईमान वालों को चाहिए कि अल्लाह ही पर भरोसा करें। यानी अल्लाह ताला यहाँ पर ईमान वालों को उनकी हिम्मत अफजाई कर रहे हैं और ये बताना चाहते हैं कि यकीनन ये यहूदी और मुनाफिकीन जो सरगोशियां करते हैं वो शैतान के बहकावे में आके कर रहे हैं, लेकिन याद रखो कि वो मुसलमानों का, ईमान वालों का कुछ नहीं बिगाड़ सकते सिवाय उतना ही जितना अल्लाह ने इजाज़त दे रखा है। और अल्लाह ताला पर भरोसा करना चाहिए ईमान वालों को। क्यों कि देखिए आज भी मिसाल के तौर पर जैसे हम देखते हैं आज मुसलमानों के हालात जो हो रहे हैं हमारे मुल्क के अंदर, कुफार और मुशरिकीन जिस तरीके से साजिशें कर रहे हैं, प्लानिंगें कर रहे हैं और ऐसे घेर कर ला रहे हैं मुसलमानों को जैसे कि मुसलमानों का वजूद ही ख़त्म कर देंगे, मुसलमानों को तबाह व बर्बाद कर देंगे, मौका मिले तो मुसलमानों को कच्चा खा जाए। तो इतनी उनकी प्लानिंगें हैं, इतनी उनकी कोशिशें हैं, इतनी उनकी सरगोशियां हैं और उनकी हिम्मतें हैं, लेकिन यहाँ पर जैसे अल्लाह ताला कह रहे हैं कि वो उनका, ईमान वालों का कुछ नहीं बिगाड़ सकते सिवाय उतना ही जितना अल्लाह ने उनके मुक़द्दर में लिख रखा है या अल्लाह ताला ने उन काफिरों को जितनी इजाज़त दे रखा है उतना ही वो कर सकते हैं, उतना ही नुकसान पहुंचा सकते हैं। और मुसलमानों को, ईमान वालों को चाहिए कि अल्लाह ही पर भरोसा करें, अल्लाह ही पर तवक्कुल करें। तो ऐसी हालतों में जैसे आज मुसलमानों पर है, हिम्मत हारने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल बेबस होकर, बेहिम्मत होकर हथियार ढाल देना और मुसलमान बिल्कुल नाउमीद हो जाना या फिर उनके सामने कुफार और मुशरिकीन के सामने झुक जाना या उनके सामने बिल्कुल ही जो सो ये अपने आप को कमजोर कर लेना, नहीं, ये नहीं करना है, बल्कि अल्लाह पर भरोसा करना है और वो हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते सिवाय उतना ही जितना अल्लाह ने उन्हें इजाजत दिया है या अल्लाह ने हमारे मुकद्दर में जो कुछ तकलीफें या मुसीबतें लिखी हैं उतना तो उनके जरिए से हो सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो हमको पूरी तरीके से सफ़े हस्ती से मिटा दें या हम पर कोई ऐसी मुसीबत ले आए जो हमारे लिए मुकद्दर में ना हो। तो ये चीज़ जब इंसान को पता चले और उसके बाद जब इंसान अल्लाह पर भरोसा करने लगे तो फिर उसके ईमान में मजबूती आती है और वो पस्त हिम्मत होने से और बुज़दिल होने से बच जाता है। और जब मुसीबतें इस तरीके की आ रही होती है
تو انسان کو کرنا کیا چاہیے؟ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لے، اپنے ایمان کا محاسبہ کریں، اپنے ایمان میں مضبوط ہو جائیں، تقوی پر قائم ہو جائیں، اور ہم سے جو گناہ اور غلطیاں ہو رہی ہیں جس کے وجہ سے ہم ہو سکتا ہماری گناہوں اور غلطیوں پر اللہ تعالیٰ ہماری پاداش کے طور پر ہمیں سزا دے رہا ہے، تو ان گناہوں اور غلطیوں سے باز آ جائیں، اس سے توبہ اور استغفار کریں، اور اللہ کی طرف رجوع کریں، اللہ پر توکل کریں، اللہ پر بھروسہ کریں، نہ کہ ہمت ہار کے کافروں کے سامنے ہم جھک جائیں یا دب جائیں، یہ نہیں ہے، بلکہ اللہ پر بھروسہ کریں اور اپنے گناہوں اور غلطیوں سے توبہ کریں، تو پھر یقیناً اللہ تعالی ہماری مدد کرنے پر قادر ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اذا قیل لکم، جب کہا جاتا ہے تم سے، تفسحوا، تم کھل کر بیٹھو، یا اپنی مجلسوں میں، فی المجالسی، مجالس میں یعنی مجلسوں میں جگہ کشادگی کرو، فافسحوا یفسح اللہ لکم، تم تو کھل کر بیٹھا کرو، اللہ تعالیٰ تمہیں کشادگی دے گا۔ وَإِذَا قِيلَ انشزوا، اور جب کہا جاتا ہے تم سے اٹھ کھڑے ہو جاؤ، فانشزوا، تو تم اٹھ کر کھڑے ہو جاؤ، یرفع اللہ، بلند کرے گا اللہ تعالیٰ، الذین آمنوا منکم، جو لوگ ایمان والے ہیں تم میں سے، والذین اوتوا العلم درجات، اور وہ لوگ جنہیں علم دیا گیا ہے ان کو درجات میں بلند کرے گا، واللہ بما تعملون خبیر، اور اللہ تعالیٰ جو کچھ تم عمل کرتے ہو اس سے باخبر ہے۔ اے ایمان والو، جب تم سے کہا جاتا ہے مجلسوں میں کشادگی اختیار کرو، تو تم کشادگی اختیار کر لیا کرو، اللہ تعالیٰ تمہارے لیے کشادگی کے فیصلے کرے گا۔ اور جب تم سے کہا جاتا ہے کہ اٹھ کھڑے ہو جاؤ، تو تم اٹھ کھڑے ہو جاؤ، اللہ تعالیٰ بلند کرے گا ان لوگوں کو جو ایمان لے آئے تم میں سے، اور وہ لوگ جو کہ علم دیے گئے ہیں انہیں درجات میں بلند کرے گا، اور اللہ تعالیٰ جو کچھ تم عمل کر رہے ہو اس سے باخبر ہے۔ یعنی اکثر کبھی ایسے حالات بنتے ہیں کہ انسان کبھی کسی مجلس میں بیٹھا ہوا ہوتا ہے اور وہاں پر اور لوگ آ رہے ہوتے ہیں، تو اگر وہ مجلس میں تھوڑا سا لوگ کشادہ ہو جائیں، تھوڑا کھل کے بیٹھنا شروع ہو جائیں، تو بعد میں آنے والوں کے لیے آسانیاں ہو جاتی ہے۔ تو اگر ایسی کسی مجلس میں انسان بیٹھے ہوئے ہیں اور ان سے کہا جائے کہ تم کشادہ ہو جاؤ، کھل کے بیٹھا کرو، تھوڑا سا ہٹ کھل کے رہو، تو اس وقت میں یعنی اگر کہا جائے تو اس کو مان لیا کرو، کیونکہ پھر اللہ تعالیٰ تمہارے لیے کشادگی اختیار کرے گا۔ اور جب تم سے کہا جاتا ہے کہ اٹھ کھڑے ہو، یعنی اگر کوئی مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں اور اس مجلس کو برخاست کرنا چاہتے ہیں، جیسے کہ خاص طور پہ اس وقت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں لوگ بیٹھا کرتے تھے، اور صحابہ اکرام کا طریقہ کیا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں سے اٹھنا پسند نہیں کرتے تھے، کیونکہ جتنی دیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھے رہیں گے تو فائدہ ہوگا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھے رہیں گے تو اللہ کی رحمتیں برس رہی ہوتی ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان سے کچھ حدیثیں سنیں گے، تو وہ حریص ہوتے، بہت زیادہ چاہتے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں زیادہ سے زیادہ بیٹھے رہیں، لیکن کبھی کبھی اس کے وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف ہوتی، آپ کے آرام کا وقت ہوتا، وہ صحابہ جیسے کہ قرآن میں بھی اس کا ذکر کیا گیا ہے، یا اسی طریقے سے کچھ صحابہ جو سو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اکیلے میں بات کرنا چاہتے ہیں، لیکن جب عام لوگ بیٹھے ہوتے تو ان کو وہ موقع نہیں ملتا۔ تو ایسی صورتیں اس زمانے میں بھی ہوا کرتی تھی، آج بھی ہو سکتی ہے اور آگے بھی کبھی ہو سکتی ہے۔ تو اسی لیے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اے ایمان والو، اگر تمہیں کہا جائے کہ مجلس میں کھل کر بیٹھو تو کھل کر بیٹھ جایا کرو، اس میں برا ماننے کا یا کوئی اپنی عزت کو کوئی اس طریقے سے سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ تمہارے لیے کشادگی کے فیصلے کرے گا۔ اور اگر تم سے کہا جاتا ہے کسی مجلس میں سے اٹھ کے چلے جاؤ یا اس مجلس کو ختم کرو، یا یہ کہ جو سو تمہیں جہاد کے لیے یا اللہ کی اطاعت و فرما برداری کے لیے اٹھنے کا اور اس میں چلنے کا حکم دیا جاتا ہے، تو اس حکم کو مان لیا کرو، اللہ تعالیٰ تمہارے لیے جو سو پھر تم کو اس میں بلندی عطا فرمائے گا، اور تمہارے جو سو درجات میں اور تمہارے ایمان میں بلندی عطا فرمائے گا۔ یعنی جو تمہارا امیر ہے، جو تمہارے بڑے ہیں، اگر کسی وجہ سے تمہیں اس طریقے کا حکم دیتے ہیں تو اس پہ عمل کر لیا کرو، اس میں تمہارا ہی فائدہ ہے، اور یاد رکھو کہ جو کچھ تم عمل کرتے ہو اللہ تعالیٰ باخبر ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اذا ناجیتم الرسول، جب تم کان میں بات کرنا چاہو یا سرگوشی کرنا چاہو رسول سے، وقدموا بین یدی، تو تم دے دیا کرو اس سے پہلے
बियदि नजवाकुम, अपनी सरगोशी से पहले सदखातन, कुछ सदक़ात दे दिया करो। ज़ालिका खैरुन लकुम, ये बेहतर है तुम्हारे लिए। व अतहरु, और पाकीज़गी का ज़रिया है। फ़इन लम तजिदू, फिर अगर तुम ना पाओ, फ़इन्नल्लाह, तो बेशक अल्लाह ताला गफूरुर रहीम, बख्शने वाला, रहम करने वाला है। ए ईमान वालो, जब तुम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अलायदगी में मुलाकात करना चाहो या उनसे सरगोशी करना चाहो, यानी सीक्रेटली उनसे कोई बात करना चाहो, तो उससे पहले तुम कुछ सदक़ात दे दिया करो। ये बेहतर है तुम्हारे लिए और पाकीज़गी का ज़रिया है। और अगर तुम ना पाओ कोई चीज़ सदका देने के लिए, तो अल्लाह ताला बख्शने वाला, रहम करने वाला है। अब होता क्या था, जैसे मैंने कहा ना कि सहाबा इकराम तो चाहते थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस से हरगिज़ उठ के ना जाए, यहाँ तक कि वो मजबूर करके उनको कह दिया जाता। ये एक बात। दूसरी बात ये है, हर सहाबी, हर एक इंसान ख्वाहिश करता कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अलायदगी में गुफ्तगू करे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वन टू वन जैसे कहते हैं ना, कि इस तरीके की गुफ्तगू करे और बात करे। और जाहिर बात है कि हर एक को इतना अगर मौका दे दिया जाए, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी बहुत ज़्यादा मुसीबत हो जाए और बहुत कुछ तकलीफ हो जाए। और उसी तरीके से जो मुनाफिकीन थे, वो जानबूझ के इस तरीके से हरकतें करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठ जाते और बेवजह के बेकार गुफ्तगू में और इस तरीके से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वक्त ज़ाय करते और मुसलमानों को जो कि उनकी जो मकसद होता था, उस मकसद में पूरा होने नहीं देते। तो बहरहाल अल्लाह ताला ईमान वालों को हुक्म दे रहे हैं कि जब कभी तुम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अलायदगी में गुफ्तगू करना चाहो, तो उससे पहले कुछ सदक़ात दे दिया करो। ये तुम्हारे लिए बेहतर है और ये तुम्हारे लिए पाकीज़गी का ज़रिया है। यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस तरीके से अलायदगी में गुफ्तगू करने से पहले कुछ सदक़ात दे दिया करो, और ये तुम्हारे लिए बेहतर है। हाँ, अगर तुम कुछ ना पाओ, तो फिर अल्लाह ताला यकीनन बख्शने वाला, रहम करने वाला है। अशफ़क़्तुम, क्या तुम डर गए, अन तुक़द्दिमू, कि तुम दे दिया करो, अन तुक़द्दिमू बैना यदई, अपने पहले नजवाकुम, अपने मुलाकातों से, सदक़ातिन, सदक़ात, यानी क्या जो अल्लाह ताला ने जो हुक्म दिया है, तो उससे तुम डर गए कि तुम्हारी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नजवा यानी गुफ्तगू करने से पहले तुम सदक़ात दे दिया करो। फ़इज़ लम तफ़अलू, फिर अगर तुम ना कर सको, वताबल्लाहु अलैकुम, तो अल्लाह ताला ने दरगुजर कर दिया तुमसे। फ़ाक़िमुस्सलाता, बस तुम कायम करो नमाजों को, व आतुज़ ज़काता, और ज़कात अदा करते रहो, व अतीउल्लाह व रसूलहु, और तुम इताअत करो अल्लाह और उसके रसूल की, वल्लाहु खबीरुम बिमा तामलून, और अल्लाह ताला बाखबर है उन तमाम आमाल से जो कुछ तुम कर रहे हो। यानी जो अल्लाह ताला ने पहले आयत में हुक्म दिया था, वो जाहिर बात है कि सहाबा पर गिरा गुजरा, उनके लिए तकलीफ दे था, क्योंकि जब अल्लाह ताला ने कह दिया, इसका मतलब ये है कि जो सो जब भी नबी से गुफ्तगू करने के लिए ख़ास तौर पे जाएँ, तो उससे पहले सदक़ात दे दें, तो सबके लिए मुनासिब नहीं था, सबके पास इतनी ताकत और इस्तिताअत भी नहीं थी। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि क्या तुम डर गए या तुम तकलीफ महसूस कर रहे हो कि तुम्हें सदका देना पड़ेगा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सरगोशी करने से पहले? तो याद रखो कि अगर तुम ऐसा नहीं कर सकते, तो अल्लाह ताला ने दरगुजर कर दिया, यानी जो अल्लाह ने ये हुक्म दिया था, उस हुक्म को अल्लाह ताला ने मनसूख कर दिया, उसको जो सो हटा दिया, और ये कि तुम नमाज़ें क़ायम करते रहो और ज़कात अता करते रहो, और अल्लाह और उसके रसूल की इताअत और फरमा बरदारी करते रहो, और अल्लाह ताला बखूबी जानता है जो कुछ तुम अमल करते हो। तो जैसे अल्लाह ताला ने कुरान में तरीक़ा है कि कभी कोई हुक्म नाजिल करता है, उसके बाद अगर वो मुसलमानों के लिए, ईमान वालों के लिए तकलीफ दे होता है, तो फिर उसको मनसूख भी कर देता है। अगरचे कि इससे पहली आयत में जो है, वो एक लाज़मी हुक्म भी नहीं था, एक बेहतर अमल था, लेकिन चूंकि सहाबा इकराम पर एक गिरा गुजर रहा था, तो फिर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ठीक है, तुम्हें तकलीफ महसूस हो रही है, तुम्हें ये गिरा गुजर रहा है, तो अल्लाह ताला उसको मनसूख करता है। अब तुम्हारे लिए शर्त जरूरी नहीं है। अलम तरा, क्या आपने नहीं देखा, इलल लजीना, उन लोगों के तरफ जो के तवल्लो कौमन, वो दोस्ती करते हैं ऐसी कौम से, गज़िबल्लाहु अलैहिम, जिन पर गजब किया अल्लाह ने, यानी अल्लाह का गजब उन पर हुआ है। माहुम मिनकुम, वो नहीं है तुम में से, वला मिनहुम, और ना ही उनमें से, वो यहलिफूना,
اور وہ قسمیں کھاتے ہیں علل کذبی جھوٹ پر وہم یعلمون جبکہ وہ جانتے ہیں۔ کیا آپ نے ان لوگوں کو کیا آپ نے ان لوگوں کو دیکھا جو کہ ان لوگوں سے دوستی کرتے ہیں جن کے اوپر اللہ اور اس کے اللہ نے غضب کیا ہے، اور وہ نہ ہی ان میں سے نہ تم میں سے ہیں نہ ہی وہ ان میں سے ہیں، اور وہ قسمیں کھاتے ہیں جھوٹی جبکہ وہ جانتے ہیں۔ یعنی جن پر غضب ہوا سے مراد یہودی ہے، جیسے کہ ہم سورہ فاتحہ میں بھی پڑھتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ کیا آپ نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جو لوگ دوستیاں کرتے ہیں ان لوگوں سے جن کے اوپر اللہ نے غضب کیا۔ یعنی یہ منافقین کے بارے میں کہا جا رہا کہ وہ لوگ جو منافقین ہیں یہودیوں سے دوستی کرتے ہیں، حالانکہ حالت کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا غضب ہوا ہے ان کے اوپر، اور جبکہ حقیقت کیا ہے، یہ منافقین جو ہے نہ تو وہ مسلمانوں کے ساتھ ہے نہ ہی وہ یہودیوں کے ساتھ ہے، اور وہ قسمیں کھاتے ہیں جھوٹ پر اور جانتے بوجھتے ہوئے، یعنی ایسا نہیں ہے کہ نہیں جانتے ہیں، وہ جانتے بوجھتے ہوئے جھوٹی قسمیں کھاتے ہیں۔ یعنی یہ منافقین کی بری صفت جو بیان کی جا رہی ہے، اور منافق کون ہے؟ وہ لوگ جو ظاہری طور پر ایمان لانے کا دعویٰ تو کرتے تھے لیکن در حقیقت ایمان والے نہیں تھے۔ تو یہ منافقین جو سو یہودیوں کے ساتھ دوستی کرتے تھے، جبکہ یہودیوں پر تو اللہ تعالیٰ نے غضب نازل کیا ہے، ان سے اللہ تعالیٰ تو بہت ناراض ہے، تو ان لوگوں سے دوستیاں کرتے ہیں، جبکہ حالت کیا ہے کہ یہ منافقین نہ تو یہ مسلمانوں کے ہی ساتھ ہیں نہ ہی یہودیوں کے ساتھ ہیں۔ مسلمانوں کے ساتھ ایمان لانے کا دعویٰ تو کرتے ہیں لیکن حقیقت میں وہ مسلمانوں کے ساتھ نہیں ہے، اور یہودی اس لیے نہیں ہے کیونکہ وہ مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، اور نہ ان کے ساتھ ہے نہ ان کے ساتھ ہے، در حقیقت میں یہ منافق ہے۔ تو اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں، اور وہ یہ جھوٹی قسمیں کھاتے ہیں، جانتے بوجھتے ہوئے جھوٹی قسمیں کھاتے ہیں۔ اعد اللہ لہم، تیار کر رکھا ہے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے عذابا شدیدن، سخت عذاب، انہم ساء، بے شک برا ہے، ما کانوا یعملون، جو کچھ وہ عمل کرتے ہیں۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے سخت عذاب تیار کر کے رکھا ہے، اور بے شک بہت ہی برا ہے جو وہ عمل کرتے ہیں۔ یعنی یہ منافقین جو ہے ان کے جو طریقے ہیں کہ مسلمانوں کے ساتھ جب ہوتے ہیں تو مسلمانوں کو کہتے کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں، اور حقیقت میں یہودیوں کے پاس جا کر ان سے دوستیاں کرتے ہیں، تو ان کے اس نفاق کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے سخت عذاب تیار کر کے رکھا ہے، اور بہت ہی برا ہے جو کچھ وہ عمل کر رہے ہیں۔ اتخذوا ایمانہم، انہوں نے بنا لیا اپنی قسموں کو جنتاً ڈھال، فصدوا عن سبیل اللہ، اور انہوں نے روکا اللہ کے راستے سے، فلہم عذاب مہین، تو ان کے لیے ذلت والا عذاب ہے۔ یعنی انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھال بنا لیا، اور انہوں نے اللہ کے راستے سے روکا لوگوں کو، اور یہ سو ان کے لیے ذلت والا عذاب ہے۔ مطلب کیا ہے کہ جب مسلمانوں کے پاس آتے تو مسلمانوں کے سامنے قسمیں کھا کھا کے کہتے کہ بولے ہم تو تمہارے ساتھ ہیں، ہم تو یہودیوں کے ساتھ ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، ہم تو ان کے ساتھ بالکل نہیں ملتے ہیں، اس طریقے سے۔ کیوں کہ اگر وہ قسم نہ کھائے تو ہو سکتا مسلمان ان کو سزا دے، لیکن جب وہ قسمیں کھا لیتے ہیں تو ظاہر بات ہے کہ جب انہوں نے قسم کھایا تو مسلمانوں کو ان کے اوپر سزا دینے سے یا ان کو گرفت کرنے سے بچنا پڑے گا، کیونکہ وہ اللہ کی قسم کھا کے کہہ رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ وہی کہہ رہے ہیں کہ اپنی قسموں کو وہ ڈھال کے طور پر استعمال کرتے ہیں مسلمانوں سے بچنے کے لیے، اور وہ کرتے کیا ہیں کہ لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکتے ہیں، یعنی اپنی چالوں سے، اپنی بری حرکتوں سے جو لوگ ایمان والے ہیں ان لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکتے ہیں، یا وہ لوگ جو ایمان لانا چاہتے ہیں ان کے لیے رکاوٹ بن جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ایسے لوگوں کے لیے ذلت والا عذاب اللہ تعالیٰ نے تیار کر کے رکھا ہے۔ لن یغنیا عنہم، ہرگز کام نہ آئے گا ان سے، اموالہم، ان کے مال، ولا اولادہم، اور نہ ہی ان کی اولاد، من اللہ شیئا، اللہ کے مقابلے میں کچھ بھی۔ اولئک اصحاب النار، یہی لوگ ہیں دوزخ والے، جہنم والے، ہم فیہا خالدون، وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ یعنی چونکہ ان کی نفاق یہ ہے تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ان کے مال اور ان کی اولاد انہیں کچھ کام نہیں دے گی اللہ کے مقابلے میں، اور یہی لوگ جو سو اصحاب النار، یعنی آگ کے ساتھی ہے، جیسے کہ اصحاب کہتے ہیں ساتھی کو، جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو بھی اصحاب الرسول کہتے ہیں، تو اسی طریقے سے یہاں پر ان کو کہا جا رہا اصحاب النار،
आग के साथी, यानी आग हमेशा हमेशा उन पर रहेगी। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि उन्हें उनके माल और औलाद कुछ काम ना आएंगे अल्लाह के मुकाबले में, और वो जहन्नमी है, जहन्नम के साथी है, वो उसमें हमेशा हमेशा रहेंगे। क्या गुनाह है उनका कि वो मुसलमानों को धोखा देते थे और झूठी कस्में खा खा कर जो सो ना मुसलमानों के ही साथ पूरे तरीके से थे, ना यहूदियों के साथ पूरे तरीके से थे, और मुसलमानों को हमेशा नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते। इसके बदले में अल्लाह ताला कह रहे हैं कि उनके लिए जहन्नम है और उसमें हमेशा हमेशा रहेंगे। यौमा यबसुमुल्लाहु, जिस दिन उन्हें इकट्ठा उठाएगा अल्लाह ताला जमीअन सब के सब, फयहलिफून लहू, तो वो कस्में खाएंगे उसके लिए, कमा यहलिफूना, जैसे वो कस्में खाते हैं, लकुम तुम्हारे लिए, वो यहसबूना, और वो गुमान करते हैं, अन्नहुम अला शैइन, कि वो किसी चीज पर है, अला, याद रखो, इन्नहुम हुमुल काज़िबून, यकीनन वही झूठे लोग हैं। जिस दिन अल्लाह ताला उन तमाम को जमा करेगा तो उस दिन वो अल्लाह के सामने भी खस्में खाएंगे, जैसे वो तुम्हारे सामने खस्में खाते थे, और वो गुमान करेंगे कि वो किसी चीज पर है। याद रखो कि वही लोग जो सो झूठे हैं। यानी जिस तरीके से दुनिया में मुसलमानों को झूठे खस्में खाकर बावर कराते थे और समझते थे कि हम कामयाब हो गए, तो कल क़यामत में जब अल्लाह ताला उन्हें जमा करेगा तो अल्लाह के सामने भी झूठे खस्में खाने की कोशिश करेंगे, जैसे कि वो दुनिया में मुसलमानों के सामने झूठी कस्में खाते थे, और वो खुश होंगे कि वो किसी चीज पर है। यानी जैसे दुनिया में मुसलमानों को धोखा देकर मुसलमानों के हाथ से बच जाते थे, वो सोचेंगे कि वहां पर भी ये है, लेकिन याद रखो कि यही झूठे हैं। और कल क़यामत में अल्लाह को तो वो धोखा नहीं दे सकेंगे, क्योंकि अल्लाह तो हर चीज को जानता है। तो अल्लाह ताला उन्हें पूरी पूरी सजा देगा। वक्त खत्म हो रहा है, यहीं पर रुकते हैं, और कल जुमा है तो हम हफ्तावार छुट्टी करते हैं। इंशाल्लाह अगली क्लास सैटरडे के दिन, शनिचर के दिन होगी। वाखिर दावा।